स्कूलों की जो तातील है वो 15 मार्च तक है और 16 मार्च को स्कूलों ने खुल जाना है। एक और केस सामने आ गया, तादाद 19 हो गई। सिंध हुकूमत का तालीमी अदारे 16 मार्च को ही खोलने का फैसला बरकरार। सईद गनी कहते हैं PSL मैच मुलतवी होंगे, ना मैट्रिक के इम्तिहानात। बलूचिस्तान हुकूमत के अहम फैसले, वजीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल की जेर सदारत इजलास। PCR किट्स के लिए वजीर आजम और वज़राए आला से भी राब्ते किए जाएंगे। बलूचिस्तान हुकूमत का 1 माह के लिए बायोमेट्रिक हाजिरी मुअत्तल करने का फैसला। वजीर आला बलूचिस्तान का कहना है कि सरकारी और निजी मकामात पर एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करवाया जाएगा। अमरीकी स्टॉक मार्केट डूब गई। डाउ जोन्स इंडेक्स 5.85, S&P 4.89 और नस्दक कंपोजिट 4.7% गिर गई। अब फिगर्स दिखा रही हैं कि महंगाई अब नीचे जा रही है और इसकी वजह से इंशाल्लाह अब आप देखेंगे इंशाल्लाह कि इंटरेस्ट रेट भी नीचे आएंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा लोगों के लिए कर्जे लेके अपने घर फाइनेंस करने के लिए। महंगाई कम हो रही है, सेहत और तालीम के निज़ाम ठीक करेंगे। इमरान खान का इस्लामाबाद में 20,000 घरों की तामीर का संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा शरह सूद में कमी आने वाली है, गरीब को इंसान की फराहमी के लिए लीगल एड प्रोग्राम ला रहे हैं। नाइंसाफी के साथ निज़ाम कभी आगे नहीं बढ़ सकता। जनूबी पंजाब सूबे के सेक्रेटरीट बहावलपुर और मुल्तान में बैक वक्त कायम होंगे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है जनूबी पंजाब सूबा 11 अजला और 3.5 करोड़ आबादी पर मुश्तमिल होगा। दारुल हुकूमत का फैसला नए सूबे की असेंबली करेगी। वफाकी हुकूमत नया सूबा बनाने के लिए बिल कौमी असेंबली में पेश करेगी। 2/3 अक्सरियत से मंजूरी के लिए दूसरी सियासी जमातों की हिमायत दरकार होगी। कौमी असम्बली ने ज़ैनब अलर्ट बिल में सैनेट की तरामीम शामिल करने की मंजूरी दे दी। कौमी असम्बली के इजलास में शीरी मज़ारी ने बिल मंजूरी के लिए पेश किया। सैनेट ने ज़ैनब अलर्ट बिल के आर्टिकल 70 की शिक 2 में तरमीम की सिफारिश की थी। मैदानी इलाकों में बारिशें, पहाड़ों पर बर्फबारी, कई शहरों में बारिश का सिलसिला जारी। लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, बहावलपुर, पेशावर और दीगर इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई। ज़ियारत, वज़ीरिस्तान और कोयटा के पहाड़ों पर भी बर्फबारी हुई। पंजाब असम्बली ने सूबे में सरकारी अस्पतालों की खुद मुख्तारी का बिल मंजूर कर लिया। अस्पतालों में माली और इंतजामी मामलात के लिए बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। बोर्ड के चेयरमैन के पास डीन, डायरेक्टर्स की तैनाती और बरतरफी का इख्तियार होगा। कराची में पाकिस्तान सुपर लीग का मेला आज से फिर सजेगा। आज कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान खेल जमेगा। लाहौर कलंदर्स 8 मैचों में 8 पॉइंट लेकर टेबल पर तीसरी पोजीशन पर मौजूद। किंग्स 7 मैचों में 7 पॉइंट लेकर 5वें नंबर पर है। शायर हबीब जालिब की आज 27वीं बरसी। हबीब जालिब ने सरमायादाराना, जागीरदाराना, आमराना और जाबिराना समाजी और इक्तिसादी निज़ाम के खिलाफ आवाज़ बुलंद की। कई मरतबा जेल भी काटी। उनके वलवला अंगेज नज़्में आज भी लोगों में जोश पैदा करती हैं। गई कि वो ऑफ PTI मोहतरम जनाब शाह महमूद साहब को ये जिम्मेदारी दी गई कि वो मीडिया को और अवाम को उस इजलास के अंदर होने वाले फैसलों से आगाह करें और खसूसी तौर पे जो वजीर आजम पाकिस्तान का इससे हुए कम तरक्की याफ्ता इलाकों को तरक्की दे के ऊपर लाना और उन तबकात को जो एहसास महरूमी उनके अंदर पाया जाता है उसके खात्मे के लिए हुकूमत का जो एजेंडा है
اور حکومت کا اور وزیر اعظم پاکستان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا ایز اے پارٹی جو درد اور احساس کا رشتہ وزیر اعظم کا جنوبی پنجاب کی عوام کے ساتھ ہے، اس کو عملی طور پہ ایسے حکومتی اقدامات کے ذریعے یقینی بنایا جائے کہ ان کی زندگیوں میں بہتری ہو، وہاں ترقی اور خوشحالی آئے اور غربت کا خاتمہ ہو، اور جو ایگزیکٹو فیصلے، سیاسی فیصلے، پارلیمانی فیصلے، آئینی اور قانونی فیصلے یہ حکومت لینے جا رہی ہے، شاہ صاحب تفصیل سے آپ کو اپرائز کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جیسے کہ ڈاکٹر صاحبہ نے فرمایا، وزیر اعظم کی سربراہی میں ایک اہم اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں چیف منسٹر پنجاب عثمان بزدار بھی تشریف فرما تھے۔ اس اجلاس میں صوبائی وزراء جن کا جنوبی پنجاب سے تعلق ہے ان کو بھی دعوت دی گئی تھی۔ اس میں جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے والے کچھ وفاقی وزراء بھی موجود تھے۔ اس میں چیف سیکرٹری پنجاب، آئی جی پنجاب بھی موجود تھے، صوبائی وزراء بھی موجود تھے۔ اس میں وزیر اعظم نے تحریک انصاف کے منشور کو سامنے رکھتے ہوئے سب سے آرا لی، اور میں آج جنوبی پنجاب کے عوام کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ آج جو ہم نے وہاں کی عوام سے وعدہ کیا تھا، اس وعدے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ایک مؤثر قدم اٹھایا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے فیصلہ کیا ہے کہ جنوبی پنجاب کو ایک صوبے کی شکل دینے کے لیے اسمبلی میں ایک بل پیش کیا جائے گا، اور اس پر دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی مشاورت کی جائے گی اور ان کی بھی تائید حاصل کی جائے گی، کیونکہ وہ بھی گاہے بگاہے اس کے بارے میں اپنی آراء سے ہمیں مستفید کرتی رہی ہیں اور سمجھتی رہی ہیں کہ جنوبی پنجاب محرومیوں کا علاقہ ہے اور اس کی محرومی کو ختم ہونا چاہیے۔ ہمیں یہ سن کر بھی بے حد خوشی ہوئی کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے وہاں برملا کہا کہ پنجاب کے اس وقت کا جو بجٹ بنے گا، ہم آبادی کے تناسب کو سامنے رکھتے ہوئے 35% فنڈز جو ہیں وہ مختص کریں گے جنوبی پنجاب کے لیے، اور اسے پھر ری اپروپریٹ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ماضی میں پچھلے ادوار میں فنڈز ایلوکیٹ کر دیے جاتے تھے، بجٹ میں ایک انٹری ہو جاتی تھی، لیکن دوران سال وہ فنڈز جو ہیں وہ ری اپروپریٹ کر دیے جاتے تھے، اور کہتے ہیں نا ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور چبانے کے اور در حقیقت جب فنڈز کی ایکچوئل یوٹیلائزیشن کا وقت آتا تھا تو جنوبی پنجاب کو جو وعدہ کیا جاتا تھا وہ ایفا نہیں ہوتا تھا۔ اب انہوں نے ایک اس طرح اس کو رنگ فینس پروٹیکشن دے دی ہے کہ کوئی اس کو ری اپروپریٹ نہیں کر سکے گا۔ یہ جنوبی پنجاب کی عوام کے لیے دوسری خوش خبری ہے۔ یہ بھی فیصلہ ہوا کہ ہم نے، کیونکہ اس پولیٹیکل کنسنسس کے لیے اور بل کو حتمی شکل اور اس کے لیے آئینی ترمیم درکار ہے، 2/3 میجورٹی درکار ہے، اس پہ کنسنسس بلڈنگ میں کچھ وقت لگے گا، لیکن کیونکہ لوگوں کا ایک درینہ مطالبہ ہے اور اس پہ مزید تاخیر نہیں کی جا سکتی، تو فیصلہ ہوا فی الفور کہ جنوبی پنجاب کے لوگوں کو ڈیولوشن آف پاور کے کانسیپٹ کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے کہ ان کے مسائل ان کی دہلیز کے قریب حل ہوں، سیکریٹریٹ کا فیصلہ ہوا ہے۔ آج ایک فیصلہ ہوا ہے کہ انشاءاللہ اپریل کے مہینے میں، یعنی کہ اگلے ماہ، ایک ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ کا تعینات کر دیا جائے گا،
اور ایک ایڈیشنل آئی جی پی ساؤتھ تعینات کر دیا جائے گا. ان میں سے ایک صاحب بہاولپور میں اپنا آفس اسٹیبلش کر لیں گے اور دوسرے صاحب ملتان میں اپنا آفس اسٹیبلش کر لیں گے.